वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। आप लोग अगर मेरे साथ एक दफ़ा सूरह इब्राहिम में शामिल हो सकें। भाईजान फोटोग्राफर अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद मास्टर पे दे व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। इस वक्त इफ्तार के बाद आप जितने मेरे भाई हमारे मुल्क के नामवर साथी, लेकिन आप सब के साथ मेरे चुके टैलेंट बनने वाले हैं। कौमी बैनुल अक़वामी सतह पे अपने इदारों को, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को, करने को प्रिंट हूँ या सोशल मीडिया के, आप अपने माशरे और मुल्क और कौम की भरपूर नुमाइंदगी करें और किसी भी माशरे और मुल्क और कौम के आगे बढ़ने में कलम को, कलम की हुर्मत और साफत को मायने किया जाए तो कोई माशरा बेजान माशरा तो हो सकता है, एक पत्थर की मानी तो हो सकता है, एक ऐसा कि जिसकी न कोई आंख होगी, जिसका न कोई कान होगा, न महसूस करने की हिस्स होगी। ये वो सारी हिस्सियात और सिफातें आपको साबित हो रही। ये आंख भी होती है, ये कान भी होती है, लेकिन ये सबसे बड़ी खासियत है इसमें वो फील करने की, एहसास करने की, एहसास उसका जो माजी में हुआ, एहसास उसका भी जो उस पर गुजर रहा होता है और आने वाले हालात से बाखबर कर लो। अगर कोई तूफान आगे बढ़ रहा है उससे भी यही साफत का शोबा है जिससे आप और हम आगाही करते हैं, पेशबंदियाँ करते हैं, पॉलिसियाँ बनाई जाती हैं और मुल्क और काम और माशरे आगे बढ़ते हैं। मैं आप सबका यहाँ तशरीफ लाने में, टाइम निकालने में, रोज़े की हालत में मुश्किलात होती है तो मैं आप सबका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और आपको खाली तहसीन करता हूँ। आपका ये अमल दुनियावी जमहूरी सियासी माशरों में तो इंतहाई संग मील की हैसियत रखता है। ये सिर्फ अल्फाज नहीं है, ये हकीकत है। लेकिन इसके साथ ये आपका मजहबी फरीज़े के तौर पर भी मैं ये समझता हूँ कि ये जो आपकी मुजाहिदीन और जदोजहद होती है, ये आप याद कर रहे हो और जो लोग इस कोशिश में इस दुनिया से चले जाते हैं वो शहादत का दर्जा पाते हैं। मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। आप अगर चाहें आपके सवाल से हम शुरू कर सकते हैं आपके साथ, क्योंकि मेरे भाई का तो इसलिए मुझे खौफ नहीं होता कि आप क्या सवाल करेंगे। आप जो कुछ पूछना चाहें, किसी हवाले से पूछना चाहें, हम लाइव आपके लिए, क्योंकि बाद साथियों का इशरा था, क्योंकि हमने चाह कर रखा था, लेकिन मैं आपके बाद साथियों को इन्होंने कहा कि अफ्तारी के बाद चुके ज़्यादा फ्रेश होते हैं आदमी तो ज़्यादा अच्छा बनेगा। इन्होंने कहा कि वो टाइम ऐसा है कि तो मीडिया के हवाले से भी ऐसी आप नहीं कह सकते, अफ्तारी के नज़दीक वो जगह के डाक एडिशन में या दूसरी जगह पे, तो हमने इसको अफ्तारी के बाद रखा। सवालात के लिए मैं ओपन हूँ। मुल्कों की इलेक्शन हो चुके हैं, आज़ाद कश्मीर के हालात आपके सामने। आज़ाद कश्मीर के हवाले से आप सब मुझसे ज़्यादा परेशान होंगे, लेकिन मुल्क में भी अभी इलेक्शन में नई हुकूमतें बननी शुरू हुई है। कुछ भी पूछना चाहिए मैं ओपन हूँ। सरदार साहब हम आज कुछ स्टेट व्यू से एक मिनट प्लीज इधर से शुरू करते हैं ना जी, आप करें। पानी की तरफ से दी जा रही फैसल राठौर की तरफ से, फैसल राठौर साहब की तरफ से आ रही, अकबर साहब की तरफ से इफ्तारी का इकमाम किया गया। लेकिन ये है कि अंडर डिस्कशन ये है कि भारत कश्मीर में इकमाम की तहरीक आ रही है। आपकी क्या फोरसाइट है कि कब तक ये तहरीक आ सकती है और क्या इस हवाले से तैयारी है आपकी भी कोई रास्ते इस हवाले से होगी? बहुत शुक्रिया। असल में चूँकि
ایک جو صافیانہ تجسس ہوتا ہے یہ چونکہ ہمارے خمیر کے اندر حصہ ہوتا ہے آپ اور میں چونکہ میں خود بھی اپنے آپ کو صافی لکھتا بھی ہوں کہتا بھی ہوں اس میں بنیادی طور پہ یہ چونکہ تجسس کے پورے ملک میں ہوا کیونکہ پچھلے 3-4 ماہ سے لوگوں کا یہ خیال تھا کہ آزاد کشمیر کے حالات ابتری میں اور بدترین تھے تاریخ کے 76 سالہ دور میں چونکہ ملک میں الیکشن کے حوالے سے غیر یقینی کی صورتحال تھی کیونکہ کے پی اور پنجاب میں آپ نے دیکھا کہ نگران حکومتیں 1 سال سے زیادہ چلی اور ان نگران حکومتوں کا 1 سال سے زیادہ چلنا آئین کے ساتھ کھلواڑ تھا آئین کے ساتھ مذاق تھا ہمارے ملک نے نقصان اٹھایا 1956 کا آئین ایسا آئین تھا کہ جس میں 2 یونٹ بنگلہ دیش اور پاکستان کے درمیان اس طرح ہوا 62 کا آئین بھی مرکزی نجت کا تھا صدارتی نجت کا تھا ساری کی ساری پاور کا سر چشمہ صدر کی ذات مقننہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ صرف صدر کو جواب دے یہ 73 کا آئین کا نتیجہ ہے کہ آپ اور میں جس جمہوری سیاسی معاشرے میں رہتے ہیں یہ ہمارے 73 کے آئین کا نتیجہ ہے جو آلموسٹ ایک متفقہ آئین تھا اور جس میں تمام اسٹیک ہولڈر تھے وہ متفق اور اس میں 2 ایوان ہمارے ملک کے وجود میں آئے وہ سینٹ کا اسلامی اسمبلی لیکن ملک میں 5 سال بھی وہ آئین نہ چلا ہم نے اٹھا کے بات کیا اس حوالے سے اس سال آپ نے دیکھا کہ پچھلے سال میں نے وزیر اعظم آزاد کشمیر کی حیثیت سے سینٹ کا پاکستان میں پہلی دفعہ تھا کہ آزاد کشمیر کا وزیر اعظم ایوان 12 جو ملک کا ہے اس کے اندر بات اور ہم نے اس میں بغیر کسی لگی لپٹی کے اپنا معافی و ضمیر رکھا تھا اور میں نے اپنے بھائی چیئرمین سینٹ ساجد سنجرانی کو یہ کہا تھا کہ ہم یہاں نہیں ہوں گے یہ باتیں یاد رکھی جائیں گی میں نے کہا کہ کس نے کیا کہا تھا کیسے کہا اس موقع پہ کہا تھا کیا موقع تھا وہ الحمدللہ ہم نے رکھا تھا یہ جو الیکشن تھے اصغر صاحب چونکہ آپ آزاد کشمیر کی بات کر رہے ہیں ہم ذاتی طور پہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو جس طرح اس کے اندر شراکت دار تھا جو آزاد کشمیر کے اندر ایک نحوست اور مانوسیت جس کے جو اسٹیک ہوئے ہوں گے اس کے ساتھ وہ مالی ہوں وہ ذاتی تعلقات کے ہوں اسی نوعیت کے ہوں تاریخ ضرور یاد رکھے جس کا ضرور کرے گی وقت میں اگر کوئی خاموش رہے گا خاموش رہا ہوگا خاموش کرایا گیا ہوگا کب تک ابھی آپ نے کسی ساتھی بھائی نے مجھے وہ تصویر دکھا رہی تھی جس میں میرا جو آفس ہے اس میں ہمارے بھائی کے اندر بیٹھے ہیں چودھری علی شاہ سونی صاحب بھی ہیں اور حضرت کی بلا بھی اسی ایک کرسی کے اوپر سونی صاحب تشریف رکھتے ہیں اور ایک کے اوپر وہ کردار کا میں نام نہیں لیتا ہندوستان کا ڈرامہ بڑا مشہور ہوا میں اس کا پچھلا نام نہیں لیتا کبھی ہوا تو آپ کی تفریح کے لیے کہیں وہ کردار ہے بنیادی طور پر ذہنی طور پر مفلوج جسمانی طور پر مفلوج روحانی طور پہ تو آپ ایسا بھٹکا ہوا کہیں کہ ہمیں تو بہت سارے شک ہوتا ہے سچی بات ہے چونکہ ہمارے ملک میں چونکہ مذہب اور یہ ساری چیزیں اب نہیں یہ نہیں پتا کہ وہ کون سا دین ہے چونکہ میں آپ کو بتاؤں کہ نیا انکشاف ہوا ایک دائی کے ذریعہ ہمیں پورا پیغام پہنچا کہ کسی کی پیدائش پہ کیا کورم میں تھا ہم اس بات پہ تو سونی صاحب آپ ڈیٹو کو اپنے بھائیوں کو یہ کریڈٹ دیں گے آپ لوگ گھر ہیں لیکن بیس صاحب کے شروع میں ہمیں یہ بات نہ ملی آئندہ آنے والے دنوں میں آپ کو بتائیں گے کہ بعض اوقات جب بدر ہوئے دنیا میں وجود پاتی ہیں دنیا میں آتے ہیں اسکر صاحب دیکھیں کوئی اچھا بچہ پیدا ہونے والا قربانی ہے تو آپ کو پتا ہے کہ اچھی ہوائیں چلتی ہیں اچھے پیغامات آتے ہیں اور یہ سننے میں آیا کہ ایک بڑی انٹرسٹنگ بات ہمارے نالج میں آئی ہے یہ شاید لوگوں کے سامنے آ رہی تھی بہت شکریہ آپ کا جواب لمبا ہو گیا لیکن چونکہ آپ قومی مرتبہ میڈیا کے ساتھ وابستہ ہے ان الیکشن کے حوالے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اب ہو گئے یہ بڑی بات ان الیکشن کا ہو جانا چونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ کمزور سے کمزور جمہوریت
कमजोर से कमजोर सियासत मुल्क को आगे ले जा सकती है, कोई और रास्ता नहीं। इलेक्शन का होना बड़ी बात। तो मैं ये समझता हूँ कि ये हो गए। अब आज़ाद कश्मीर की तरफ या जमात साहब आप कह रहे हैं, वो जमात की सूरत में आए जिसमें तो आप लोग पहले कहते थे, मैंने कहा था जी का जाना ठहर गया, सुबह गया शाम गया, घंटों दिनों की बात है। कोई क्या करेगा, ये जा रहा है, इंशाल्लाह अच्छी खबर है आपको।